अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर और आज हफ्ते की सुबह है और आपसे हम मुलाकात करते हैं जुमा हफ्ता और इतवार के दिन। शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज से और जानेंगे आज की हेडलाइंस क्या कहती हैं, टॉप स्टोरीज क्या कहती हैं, अखबारात क्या कहते हैं। आज इस पर बात करेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा सेगमेंट होगा, क्या मर्द का मुआशरा जालिम मुआशरा है या फिर जो औरत का मुआशरा है मजलूम मुआशरा कहलाता है। इस पर बात करेंगे। एक बहुत लंबी और बहुत एक्सटेंसिव डिबेट है कि जिसे करना बहुत ज़रूरी है। इस पर भी बात की जाएगी। शो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान की जानिब से सदर रजब तैयब अर्दवान को मुबारकबाद पेश की जाती है। वो इलेक्शन में फातेह करार पाए, कामयाब हुए और इसी स्ना में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब अपने तुर्किया के दौरे पर मौजूद हैं। 2 रोज़ का ये दौरा है और हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत करेंगे। और साथ साथ एक बहुत अहम डेवलपमेंट ये है कि वहाँ की जितनी बिजनेसमैन कम्युनिटी है, ख़ास तौर पर जो ताजिर हजरात हैं, उनसे मुलाकातें होंगी, जो कि इस वक्त पाकिस्तानी इकॉनमी के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारी जो टॉप लीडरशिप है वो दुनिया भर के जो बिजनेस कम्युनिटी है उससे मुलाकातें करे। हमारे साथ मौजूद हैं मुबशिर मीर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मुबशिर साहब कैसे हैं? बहुत शुक्रिया, सब खैरियत, बिल्कुल ठीक ठाक। मुबशिर साहब, जिस तरह हमने देखा कि पाक तुर्किया ताल्लुकात हमेशा एक अच्छे एनवायरनमेंट में होते हैं, जिस तरह तुर्किया ने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है, हर प्लेटफॉर्म पे साथ खड़ा हुआ दिखाई देता है। अब सदर रजब तैयब अर्दवान का दोबारा इलेक्ट होना और प्रेसिडेंट के मनसब को संभालना, किस तरह देखते हैं इस पूरी सिचुएशन को? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो यह है कि उन्होंने हमारा साथ दिया और हमने भी उनका साथ दिया जी, क्योंकि जो इंटरनेशनल रिलेशन होते हैं, बायलैटरल रिलेशन, वो आपको पता है कि एक तरह की म्यूचुअल इंटरेस्ट के ऊपर होते हैं जी। जो साइप्रस का इशू है, टर्की का यूनान के साथ पाकिस्तान ने उनके मौक़िफ़ की हमेशा हमायत की है। इसी तरह पाकिस्तान का जो कश्मीर पॉलिसी है, फॉरेन पॉलिसी, उस पर टर्की की हमायत हमेशा होती है। पाकिस्तानियों के लिए जो है वो एक समझ लें कि मेरा ख्याल है कि एक एग्जाम्पल तो ये हो सकती है कि एक मुस्लिम कंट्री ऐसा है कि जो कि यूरोप के साथ भी बड़ा कंफर्टेबल है और गेटवे टू यूरोप है, और हम उसके साथ मिलके जो ट्रेड के बेनिफिट्स उठा सकते हैं वो शुरू तो बहुत होते हैं। जैसे हमने ट्रेन भी आपको पता है शुरू की, बिल्कुल, और जो कार्गो ट्रेन है ईरान से जो है वो टर्की जाते हैं। फिर हम बहुत पहले, कई साल, 50 साल पहले 60s में हमने आरसीडी एग्रीमेंट किया था, जिसमें ईरान, टर्की और पाकिस्तान थे। फिर अब ये ईसीओ एक कंट्री जो फोरम है जिसमें 10 ममालिक शामिल है। तो लेकिन ये सारे फोरम जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, लेकिन जितने इनको एक्टिव होना चाहिए, अगर आप इनका एनालिसिस करें कि इन फोरम्स की वजह से हमारी ट्रेड में क्या इजाफा हुआ है, तो मेरा ख्याल है कि वो हमारे लिए स्टिल इज ए चैलेंज कि किस तरह हम इसको जो है वो लेंगे। अब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब मेरा ख्याल है फ्रीक्वेंटली जो है वो टर्की गए हैं और उनके साथ अपनी बहुत ज़्यादा जो है एसोसिएशन जो है उनकी पहले से भी कायम थी, उसको मज़ीद उन्होंने स्ट्रेंथन करने की कोशिश की है। लेकिन यह है कि जो ये ट्रेड वॉल्यूम है, मैं तो उसको उस सेंस में देखता हूँ। हाँ, एक और चीज़ है कि जो हमारा स्ट्रेटेजिकली जो एक उनके साथ एक रिलेशन है वो भी बहुत अच्छा है। हम फोर्सेस के लेवल पे भी एक दूसरे के साथ जो है कोऑपरेशन हमारा जो है वो मौजूद है। जो टर्की की एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है वो है वहाँ की जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जी। आप देखें कि उन्होंने उस चीज़ को अब इतना आगे ले गए हैं कि उन्होंने ऐसे जो है वो उसमें इनोवेशन, या आप समझ लें कि वैल्यू एडिशन ये कर लिया कि लोगों को जो है वो लॉन्ग टर्म जो है वो स्टे के जो है वो दे दिया और अपनी एक तरह की पासपोर्ट को सेल करना शुरू। दुनिया में ये बहुत बड़ा ट्रेंड हो गया है कि बहुत से मुल्क अपनी नेशनैलिटी जो है वो ऑफर कर रहे हैं और उसके बदले में जो है वो फॉरेन एक्सचेंज भी ले रहे हैं। उन लोगों का जो एक पोटेंशियल जो है सिटीजन बन सकता है उसको ऑफर कर रहे हैं। तो ये भी एक समझ लें कि बहुत बड़ा सेलिंग पॉइंट है। हम तो ये अभी नहीं कर पा सकते, हमारे कई तरह के इश्यूज हैं, बड़े हमारे चैलेंजेस हैं, लेकिन हमें उनसे जो सीखना चाहिए वो इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं जिसमें वो लीड कर रहे हैं, दुनिया में लीड कर रहे हैं, हमारे रीजन में लीड कर रहे हैं, OIC में लीड कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर सिचुएशन जो है वो इतनी हमारी उनके साथ फेवरेबल है तो फिर हमें उसके बेनिफिट्स उठाने चाहिए। राइट। अच्छा बशीर साहब, तुर्किया की अगर बात करें, हम देखते हैं जिस तरह मुस्लिम वर्ल्ड में एक बहुत तारीख में भी अगर देखें तो तुर्किया का बहुत जिक्र है, बहुत वसी तारीख है इसकी, जितना भी हम डिस्कस करते हैं और पढ़ते हैं। अब मालियाती इदारा इन्होंने लॉन्च किया था TYF के नाम से, और फिर उसके बाद वो एक्टिवली फ़ाल भी है, जिसमें कुछ ममालिक जो आज़ाद रियासतें हैं रशिया की वो भी शामिल हुई। फिर उसके बाद हमने देखा कि IMF के मुतरादिफ एक ऑप्शन
جو ہے وہ ترکیہ کی جانب سے آیا تھا کہ جو مسلم ورلڈ ہے خاص طور پر اسے سپورٹ کیا جائے گا. اس کو کس طرح دیکھتے ہیں TYF؟ اچھا دیکھیں، ایک چیز تو یہ ہے کہ جو دنیا میں ریجنل کوپریشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ پرانا ہے، اور اس کا بہت بڑا اگزامپل جو تھا وہ یورپین یونین، آسیان، اور ہم نے بھی اس کے اندر جو ہے وہ کوشش کی ایشین کنٹریز کے اندر. خاص طور پہ جو ہمارا ریجن ہے، ہم دو پارٹس ہیں اس میں، جیسے میں نے پہلے ECO کا ذکر کیا تو وہ سینٹرل ایشیا، اور اسی طرح ایک ہمارا سارک کا فورم. اچھا دنیا میں بہت سی جگہوں پہ ہمیں ان دونوں کے ساتھ کٹھا جوڑ کے جو ہے نا وہ ڈسکس کیا جاتا ہے، ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشیا، کیونکہ اس میں 16-17 کنٹریز جو ہیں وہ آتے ہیں، اور اس میں انڈیا بھی آتا ہے. تو لیکن یہ کہ چونکہ ان کے درمیان زمینی راستے موجود ہیں. اچھا اس کی جو اگر ٹریڈ ہوتی ہے تو وہ ایزی ہے، بائی روڈ ٹریڈ جو ہے وہ بھی ہو سکتی ہے، اور پھر یہ کہ ویزا پالیسی بھی نرم ہو سکتی ہے. پھر دو چیزیں اور اہم ہیں کہ اس دونوں ریجن میں اس میں ایک انڈیا کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، ایک چائنا کی جو قریبی ہمسایہ ہے اس کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، اور یہاں پہ انرجی سورسز بہت ہیں. سینٹرل ایشیا کے آپ اور ایران کے انرجی ریسورسز کی بات کریں، پھر یہ کہ مارکیٹ بھی بہت بڑی ہے کہ اس کے پاس جو ہے وہ بیچنے کا بھی جو ہے وہ جگہ موجود ہے، کنزیومر بھی موجود ہے. تو لہٰذا یہ وہ ریجن بنتا ہے ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشیا پلس چائنا بھی اگر آپ کر لیں تو میرا خیال ہے کہ جو اپنے ہی ریسورسز کو ڈیولپ کر کے اپنے ہی ریجن میں سیل کر سکتا ہے. وہ فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ ہو یا انرجی سیکیورٹی کا مسئلہ ہو، دونوں صورتوں میں جو ہے بڑی ہی سمجھ لیں اپرچونٹیز ہیں. پھر جو نیچرل ریسورسز ہیں وہ تو بہت ہی زبردست ہیں. ابھی تو ہمارے بہت سے علاقے انٹیپڈ ہیں. بلوچستان آپ دیکھیں، ہم نے اس طرح اس کو ایکسپلور نہیں کیا. ہمارا جو آف شور ہے اس کو ہم نے ابھی ایکسپلور نہیں کیا. تو یہ تو فیوچر کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ہمارے لیے تو بہت اپرچونٹیز ہیں، اور نیکسٹ جنریشن کو اس کے لیے تیار کرنا چاہیے. تو یہ ٹرکی کے ساتھ جو، اور پھر ایک اور چیز وہ جو ڈی ڈالرائزیشن ہو رہی ہے دنیا میں، اور تیزی کے ساتھ جو ہے ملک جو ہیں وہ بارٹر ٹریڈ پہ جا رہے ہیں. کل ہی کی میں نیوز دیکھ رہا تھا کہ پاکستان نے رشیا، ایران اور افغانستان کے ساتھ بھی جو ہے وہ بارٹر ٹریڈز کے ایگریمنٹس میں انیشیٹ کیا ہے. یہ بڑا اچھا سائن ہے کہ ہمارا مال بھی جائے گا، ان کا مال بھی جائے گا. اور پھر یہ ہے کہ ڈی ڈالرائزیشن میں یہ ہے کہ چائنیز کرنسی بہت زیادہ ایکسیپٹ ہونے لگی ہے. برکس بھی لانچ کر دی گئی اب تو. ہاں، پھر اس کے بعد اور کنٹریز جو ہیں اس میں آ رہے ہیں، اور ایک اندازے کے مطابق تقریباً 40% کے قریب دنیا کی ٹریڈ جو ہے وہ ڈی ڈالرائزیشن پر چلی گئی. تو کتنی یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ گنجائش موجود ہے کہ ہم اپنی اکانومی کو ریوائیو کرنے کا سنہری موقع ہے کہ ہم کس طرح اپنے ایشوز جو ہیں اس کو سمیٹیں. اچھا مبشر صاحب، میں ایک سوال یہاں کروں گا. جس طرح آپ نے کہا ڈی ڈالرائزیشن، کیا جو امریکی اب باتیں کی جا رہی ہیں کہ جی بینکرپسی کی طرف جا رہا ہے امریکہ، پھر اس کے بعد ان کو ایک اپنا بجٹ اپروو کرانا پڑا جس میں قرضے کی مد میں انہوں نے پیسے لیے، بہت زیادہ قرضہ ہے. اب انٹرنل ڈیٹس $30 ٹریلین کراس کر چکے ہیں، اس کے بعد جو ایکسٹرنل ڈیٹس ہیں وہ $7 ٹریلین کراس کر چکے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ڈی ڈالرائزیشن یہ بھی ایک فیکٹر بنتا جا رہا ہے؟ نہیں، وہ میرا خیال ہے کہ امریکہ کی بینکرپسی کا کوئی چانسز نہیں ہے. یہ ایسے جو ہے خوش ہونے والی بات ہے. نہیں، دیکھیں ایک بڑی اہم چیز ہے. دیکھیں آپ دنیا کے ہر ملک جو ہے وہ اپنی کرنسی جو ہے وہ چھاپتا ہے، اس کے ساتھ اس کو جو ہے سونے چاندی کے ذخائر رکھنے پڑتے ہیں. کوئی اپنی پیچھے ریزروز جو ہیں اس کے پاس ہونے چاہیے، اس کا 30% جو ہے کم از کم ہونا چاہیے. اس کا ڈالر جو ہے اس کے لیے اس کو اوپن ہے، جتنا مرضی وہ چھاپے. تو آپ مجھے بتائیں جس ملک کے ساتھ کو اتنی اس کی کرنسی کی، یہ نہیں کہ ڈی ڈالرائزیشن ہو رہی ہے تو اب ختم ہو رہا ہے، یہ نہیں ہو رہا. مقصد ہے کہ وہ ایک کوئی ہو سکتا ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک رائٹ سائز میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ بھئی وہ ختم ہو رہا ہے. اس کی ڈیمانڈ تو ابھی بھی موجود ہے. اس کی اپنی جو ٹریڈ ہے وہ آپ دیکھیں نا وہ کتنی زیادہ ہے دنیا کو بھی، اور وہ خود امپورٹ بھی کرتا ہے. تو لہٰذا یہ تو اس خوش فہمی میں خامخواہ اپنے آپ کو لے کے جانا کہ یہ تباہ ہو جائے گا، یہ ٹوٹ جائے گا، یہ فلاں ہو جائے گا، یہ ختم ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے. بہت بڑی اکانومی ہے دنیا کی، اور پھر یہ ہے کہ ہیوی انڈسٹریز ہے. آپ دیکھیں آپ کتنی ایک چھوٹی سی چیز بیچتے ہیں کتنی بڑی مقدار میں، اس کا ایک جہاز بکتا ہے تو اس کے برابر ہو جاتا ہے. لہٰذا جو ہیوی انڈسٹریز کے حامل کنٹریز ہیں جن کے پاس، اور پھر آپ دیکھیں ان کے پاس کوئی نہ کوئی ہر ملک نے ایک کام کیا ہوا ہے، وہ کوئی نہ کوئی اپنی سگنیفیکینس سی بنائی ہوئی ہے، کوئی ایسی کوئی چیز ان کے پاس ہے جو کسی اور کے پاس نہیں. ٹھیک ہے. تو ہمیں تو اس طرح بھی سوچنا چاہیے کہ مثلا ہم وہ کون سا آئٹم ہے جس میں ہم یکتا ہو جائیں اور لوگ ہم سے دیکھیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں.
آپ دیکھیں آپ کا موبائل فون سمارٹ فون دنیا بھر میں یوز ہو رہا ہے, اس کی ایک جو چپ ہے 70-80% جو ہے وہ تائیوان بنا کے دیتا ہے. تو ایک چھوٹا سا کنٹری جو ہمارا کسی آپ سمجھ لیں کہ کسی ڈویژن کے برابر ہے شاید, اس کے پاس ایک ایسی جو ہے وہ ایکسکلوسیو چیز ہے کہ جو دنیا کی ہر موبائل کمپنی یوز کرتی ہے. تو لہذا یہ جو پالیسی میکنگ ہے اور خاص طور پہ ہمارے جو آج کی دنیا کی جو ایک ٹیکنالوجی کا دور ہے, اس میں ہمیں جا کے سوچنا چاہیے کہ کیا ایگریکلچر ہو یا انڈسٹری ہو یا کوئی اور ہیومن ریسورس کا کوئی ایسا پہلو ہو جس میں ہم دنیا میں لیڈ کر سکیں. رائٹ, بالکل ٹھیک, پوائنٹ ویل ٹیکن. اچھا مبشر صاحب, اخبارات کی طرف اگر نظر ڈالیں تو آج کی ایک ٹاپ سٹوری ہے جو کہ نیوز ہیڈ لائن بن کے سامنے آتی ہے, اس کہتی ہے جی نوجوانوں کی ترقی کے لیے بجٹ میں خصوصی رقم مختص کی جائے, وزیر اعظم صاحب کا ایسا کہنا ہے. اور بجٹ ظاہر آنے والا 9 جون کی کہا جا رہا ہے کہ 9 جون کو بجٹ جو ہے وہ پیش کیا جائے گا. کیا سمجھتے ہیں یوتھ, ہم نے دیکھا کہ کچھ سالوں سے تھوڑی سی ہمیں ڈی موٹیویٹڈ نظر آئی ہے, تھوڑی پریشان دکھائی دی ہے کیونکہ ظاہر موجودہ حالات جس طرح کے چل رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں آنے والا جو سال ہے کچھ بہتری لا سکے گا یوتھ کے حوالے سے خاص طور پر؟ اچھا ایک چیز تو یہ ہے کہ اب دیکھیں کہ پاکستان کی جو پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے جی اچھی خاصی ماشاءاللہ پاپولیشن میں انکریز ہوتا ہے. جی اور اچھے خاصے بچے جس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ سکول گوئنگ بچے جو ہے ہم وہ بھی پورے نہیں کر پاتے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے ہمارے لیے, ہمارے اوپر یہی ایک دنیا میں بھی ہے کہ ہمیں وہ ملینیم گولز کی بات ہوئی تھی ایک دفعہ ایجوکیشن کے حوالے سے کہ 2015 ایک ایسا ایئر ڈکلیئر ہوا تھا کہ جب آپ کا ہر بچہ سکول میں ہونا چاہیے, بچے نہیں ہوں گے, ٹھیک ہے, لیکن کیا ہوا کہ ہمارے ابھی بھی بہت سے بچے ہیں. اچھا ایجوکیشن جو ہے وہ ایک پروونشل سبجیکٹ ہے, لیکن تھوڑا سا ہمیں ریئلسٹکلی ہونا چاہیے. مثلا آپ دیکھیں جو بیسک ایجوکیشن ہے پہلے ماضی میں ڈسٹرکٹ کے پاس ہوتی تھی, ابھی ہم نے کوشش کی ہے ڈسٹرکٹ کے پاس جانے, ڈسٹرکٹ بورڈ بنے ہیں 8ویں کلاس تک, لیکن اتنی ایفیشنسی نہیں ہے. اب دیکھیں اگر ہم ایگزامپلز دیکھتے ہیں نا دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں کی, تو وہاں پہ ہوتا ہے کہ جی اگر کوئی سکول گوئنگ بچہ گلی میں سکول ٹائم پہ کھیلتا ہوا بھی نظر آ جائے تو اس کے گھر سے جا کے وہ چیک کرتے ہیں کہ یہ سکول کے ٹائم پہ اس وقت کیوں کھیل رہا ہے جبکہ یہ سکول کا ٹائم ہے. تو آپ دیکھیں کہ وہ کتنی کانشیس ہیں دنیا کی اقوام اپنے بچوں کے, جنہوں نے آگے نوجوان بھی بننا ہے, آگے ملک بھی چلانا ہے, کہ یہ ایجوکیٹ نہیں اگر ہو رہے اس ٹائم جبکہ پورا ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں تو دین یہ تیاری نہیں ہوں گے. تو پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کتنے بچے ڈراپ آؤٹ ریشو کتنی ہے ہماری, بے انتہا, کہ اگر 100 بچہ جو ہے وہ پہلی کلاس میں آتا ہے تو وہ میٹرک تک پتہ نہیں 10 سے 15 بچے پہنچتے ہیں. پھر میٹرک میں کتنا ڈراپ ہوتا ہے, پھر کالج, یونیورسٹی, ایون یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود یونیورسٹیز میں ایڈمیشن کے لیے جگہ نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے ہماری جو سٹرینتھ بن رہی ہے نوجوانوں کی, ان کے مطابق یونیورسٹیز میں جگہ, خاص طور پہ میڈیکل کے آپ دیکھیں یا انجینئرنگ دیکھیں. تو لہذا جو یہ پالیسی بنائی جا رہی ہے اس میں سب سے پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ جتنی ہماری یوتھ ہے وہ کم از کم تعلیم یافتہ تو ہو جائے, ہنر مند تو ہو جائے. ٹھیک ہے, ابھی آپ دیکھیں کہ ایک بڑا فگر آئے ہیں کہ کتنا ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے اندر جو او لیول اے لیول ہے اس میں اربوں روپیہ جو ہے وہ ملک سے باہر جاتا ہے امتحانات کی مد میں. تو ہم ایسا اپنا سسٹم کیوں نہیں بنا سکتے؟ بھائی دیکھیں ہمارا ایک بڑا براہ راست مقابلہ ہے نا انڈیا کے ساتھ, ہم ہر شعبے میں ان سے مقابلہ کرتے ہیں اور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے ایک ملک اس طرح حاصل کیے ہوئے تو اس لیے ہمیں ان کے ساتھ ہماری ایک بنتی ہے کہ ہم ان کے ساتھ مقابلہ کریں. بھائی انڈیا نے تو او لیول اے لیول ختم کر دیا, اپنا ایجوکیشن سسٹم ٹھیک کر لیا, ہم اس میں مقابلہ کیوں نہیں کر رہے؟ صرف باقی چیزوں میں کیوں مقابلہ کرنا ہے, یہ ایجوکیشن میں مقابلہ کیوں نہیں کر رہے؟ ہم ہیلتھ میں مقابلہ کیوں نہیں کر رہے؟ بھائی آپ کے لوگ جو ہیں وہ ٹرانسپلانٹ کے لیے دلی بھی جاتے ہیں, تو آپ کے ہاں بھی ڈیولپ ہوا ہے تو اس کو آپ اتنے لیول پہ کیوں نہیں لے کے جاتے؟ تو لہذا جب ہم مقابلہ ہی کرنا ہے انڈیا کے ساتھ تو پھر ہر شعبے میں کریں نا. صحیح, بالکل ٹھیک, پوائنٹ پر ٹھیک. اچھا جی, اچھا فواد چودھری -1 فارمولے پر کام کر رہے ہیں, ایسا کہنا ہے فارمر گورنر سندھ محمد زبیر صاحب کا. اچھا ویسے میرا خیال ہے کہ اچھا دیکھیں فواد چودھری کا تو اتنا وہ قد کاٹ نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی جو ہے وہ انیشیٹ لے کے چلیں, اور نہ ان کا اپنا کوئی ووٹ بینک ہے. ٹھیک ہے, نہ ان کی اپنی کوئی شخصیت کا یہ لیول ہے کہ آپ کہیں کہ جی ان کے پیچھے دنیا موجود ہے. ایک ان کی کانسٹیچوئنسی ہے اور وہ کانسٹیچوئنسی کے اندر بھی 100 طرح کی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ فواد چودھری ہیں. اور پھر اس کے پیچھے جو ان کی لیڈرشپ تھی پہلے
ان کا ایک बहुत बड़ा हाथ है उनकी ठीक है, गिरने। ठीक है। तो मेरा ख्याल है फवाद चौधरी अपने कद से बड़ी ये जो जुबैर साहब कह रहे हैं, ये उनकी मेरा ख्याल है कि ऐसे ही मेरा ख्याल है असेसमेंट होगी। मेरा नहीं ख्याल कि फवाद चौधरी इस चीज पर जा सकते। हाँ, जो मीटिंग्स हुई हैं उसमें तो ज़ाहिर है कि देखें एक लोग हैं जो एक रहे हैं पूरे सियासी मैदान में रहे हैं, तो वो मिलके कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम मिलके एक ग्रुप बना लें, मिलके कुछ ऐसा एक फोरम बना लें कि हमारी जो है वो एक बन सके। अगर हम पार्टी फॉर्म करना तो मेरा ख्याल है कि आसान नहीं है, लेकिन पार्टी फॉर्म करने के लिए किसी भी बंदे एक में ऐसा करिश्मा होना चाहिए कि जिसके साथ पब्लिक जो है वो आ सके। फौरी ना आए तो बाद में आए, ठीक है, लेकिन उसका करिश्मा उनमें किसी में नहीं है। सही, ठीक है। मोहित साहब, टाइम थोड़ा कम है, मैं एक और सवाल आपसे करना चाहूंगा। अच्छा, पाकिस्तान तन्हा नहीं, मईशत बेहतर बनाने की सलाहियत रखता है, हमेशा साथ खड़े हैं चीन, बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। और चाइना हमने देखा हर बार जब भी कोई मुश्किल हालात या ऐसी सिचुएशन पैदा होती है, चाइना हमारे साथ खड़ा दिखाई देता है। अब ये जो चाइना का कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान में कि बेहतर बनाने की सलाहियत रखता है मईशत को पाकिस्तान, क्या कहेंगे सर? मेरा ख्याल है कि चाइना तो करता है, हम भी बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जी बिल्कुल, सवाल अब यही है। मैं आपको बताऊं, जो हमारे दोस्त मुल्क है ना, खास तौर पे जैसे हमने टर्की का जिक्र किया, चाइना है, मलेशिया है, ईरान है, ये लोग हमारे वेल विशर तो हैं ही, ठीक है, क्योंकि हमारे इनके साथ एक पुराने रिश्ते हैं। लेकिन यह है कि एक चीज है जो चाइनीज मॉडल है, वो ये कहते हैं कि हम मछली पकड़ना सिखाते हैं, हम मछली खिलाने के हक में नहीं है। उसकी क्या वजह है? उसकी एक अहम वजह, काम करना सिखाना चाहिए। सही, उन्होंने अपनी कौम को भी यही किया, उन्होंने अपनी कौम को भी मछली पकड़ना सिखाया। लिहाजा आप ये तवक्को करना छोड़ दें कि जी वो हमें इतना पैसा दे देंगे कि हमारे मसले हल हो जाए। नो, वो कहते हैं कि जी आप हमसे ट्रेड करें, आप हमसे सीखें, आप हमारी डिमांड है। अभी यहाँ पे एक एग्जीबिशन हुई है कुछ दिन पहले एक टेक्सटाइल के ऊपर, प्राइम मिनिस्टर साहब भी आए हुए थे, तो यहाँ पे चाइनीज कंपनी बहुत बड़ी तादाद में आई हुई थी। तो चाइनीज के कुछ लोगों से हमारी भी मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के जो लोग हैं हमारे साथ ट्रेड करें, हमारी बहुत बड़ी मंडी है, यानी कि 1.5 बिलियन के करीब आबादी है, उसकी कितनी रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। अगर आप उनके हॉस्पिटल्स जितने हैं उसमें एक सफेद चादर ही देना शुरू करें ना, तो वही आपको नहीं पूरी पड़ सकती। सही बात है, इतनी बड़ी जो है ना उनकी डिमांड है। तो लिहाजा बहुत फिर कुछ लोग कर रहे हैं, सच्ची बात है। मतलब मैं आपको एक फाइनल एग्जाम्पल दूंगा, फाइनल कि एक पार्टी से मुझे पता चला कि एक ऐसा उनका प्रोविंस है जहां पे हलाल फूड बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड है, क्योंकि वहां पे चाइना में, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ा मुल्क है ना, तो हर सूबे का अपना अपना एक कल्चर है। 7 किस्म की तो उनके इसी चाइनीज जुबान के बहुत बड़ा मुल्क है। और फिर वो क्या है कि आप देखें कि 5 से 6 घंटे की तो उनकी अपनी फ्लाइट है। बिल्कुल, यहाँ से हम भी जाते हैं तो 6 घंटे लगते हैं, तो कि सारा 1 घंटे में हम क्रॉस करते हैं, 5 घंटे उनके मुल्क में चलते हैं। तो उन्होंने कहा जी कि उसमें मुस्लिम्स की बड़ी आमदोरफ्त होती है, अरब्स बहुत आते हैं, तो वहां पे पाकिस्तानी पराठा बहुत पॉपुलर है। अच्छा, और कुछ पाकिस्तानी कंपनियां पराठा ही सिर्फ बेच रही हैं। तो आप सोचे कि ये एक्सप्लोर करने वाली बात है। जो लोग कारोबार करना है, अच्छा बहुत से लोग हम बात करते हैं तो वो सवाल ये करते हैं, आप चाइनीज से पूछिए हमें क्या चाहिए, उनको क्या चाहिए। मैं कहा भाई देखिए, चाइनीज आज कहते हैं ये हमारी मंडी है, बहुत बड़ा पॉपुलेशन है, बहुत बड़ा मुल्क है, आप आकर खुद एक्सप्लोर करें कि आप क्या दे सकते हैं। सही सही, उनसे मत पूछे, खुद मार्केट स्टडी करें, जाएं हर शोबे में पता करें। और जो लोग जो हैं, आप देखें हमारे जो कपड़े के व्यापारी हैं वो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, हमारे पठान भाई हैं, और वो जाके उन्होंने एक्सप्लोर किया है। सही सही, और उन्होंने वहां से ये जो कपड़ा पाकिस्तान की मार्केटों में पड़ा हुआ है चाइनीज, ये कैसे आ रहा है, कोई उनको चाइनीज ने कहा है कि ये कपड़ा ले जाओ। और हम तो बड़े बादशाह किस्म की कौम है, उन्होंने बोस्की बनाई थी अब लेडीज के लिए, हम सारे मर्द पहनते हैं। राइट जी, राइट। ऑन दैट नोट जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। हमारे साथ मौजूद थे मुबश्शिर मीर साहब। उम्मीद है आपको ये सेगमेंट अच्छा लगा होगा। मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट सेगमेंट, यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बात करेंगे डोमेस्टिक वायलेंस पे, एक ऐसा सोशल एस्पेक्ट जिस पे हम शायद बात करते हुए घबराते हैं या हमने टैबू मान लिया है। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मुआशी तरक्की के भारतीय दावे झूठ का पुलंदा हैं।
भारतीय इक़दामात के बायस जम्मू और कश्मीर की मईशत तबाह हो चुकी है और बेरोजगारी उरूज पर है। मकबूजा जम्मू और कश्मीर दुनिया का सबसे ज्यादा फौजी मौजूदगी वाला खित्ता बन चुका है और वहाँ अमन और तरक्की के भारतीय दावे महज धोखा हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम रायशुमारी कश्मीरी अवाम का अव्वलीन मुतालबा है। चाचा रहना इधर ही है आपने कुछ दिन मेरे पास। पता नहीं रहना है कि नहीं रहना। अब ना फसाना, अपनी है कहानी, सबको है सुनानी, अपनी जुबानी। एक है अदकार, दूजा बेकार, तीजे पे तो है बस उर्दू ही सवार। अम्मा पे तीनों को बयाने का बुखार और इनमें भरी है लालच बेशुमार। यहाँ मिलेंगे सब रंग हमारे संग, ऐसे ना दूर जाइए। दिल का या एंटरटेनमेंट का खजाना अब अंदर तशरीफ लाइए। मुझे तरह तरह की जगहों के खाने बनाने का शौक है। बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। हांडी के साथ आप तिल वाले कुलचे वगैरह यूज़ करें तो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वेरी नाइस। पीटीवी अपनी रिवायात को बरकरार रखते हुए आपके लिए एक बार फिर से लेकर आ रहा है आप ही का पसंदीदा शो। बना रहे हैं लाहौरी तवा चिकन। हम सब कुछ अच्छा अच्छा आपको बनाना सिखाते हैं ताकि आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे। तो इसको 15 मिनट्स लगेंगे तैयार होने में। फर्स्ट बॉयल आ जाएगा तो हम इसको स्लो फ्लेम पे लिड लगाकर रख देंगे। रिवायतों की लज़्ज़त सीजन 2 सिर्फ और सिर्फ पीटीवी होम पर। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट एट 8। मुझे हुमैर अनवर कहते हैं और हम बात कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले एक ऐसे सोशल एस्पेक्ट की तरफ हम इशारा कर रहे थे कि जिस पर बात बहुत कम की जाती है। अब मर्द का जो मुआशरा है, क्या ये जालिम मुआशरा है या फिर जो औरत का मुआशरा है कैसे मजलूम जाना जाता है? इसकी बहुत सारी रीज़न्स या बहुत से फैक्टर्स हैं। वो कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं कि जो मर्द को मजबूर कर देते हैं कि वो औरत पर तशद्दुद करे या इस नहज पर पहुंचा देते हैं? और फिर अगर औरत की बात की जाए तो औरत पर तशद्दुद करना बहुत ही एक अफसोसनाक अमल है और मेरा ख्याल कहीं ना कहीं वो मर्द जो औरत पर तशद्दुद करता है कहीं ना कहीं उसकी जो जहनी कैफियत है आई थिंक वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ है और इस पर गौर करना बहुत ज़रूरी है। और ऐसा क्यों है, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं कि मर्द को इस नहज पर पहुंचा देते हैं कि वो औरत पर हाथ उठाए? हमारे साथ मौजूद हैं आज आलिया सारिम साहिबा। आप वाइस प्रेसिडेंट सारिम बर्नी ट्रस्ट हैं, साथ साथ समाजी सरबराह हैं। आलिया भाभी कैसी हैं आप? अल्लाह का करम। हम और साथ साथ तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर मुंतहा ज़िया, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, माहिर नफ्सियात हैं। डॉक्टर साहबा कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी, आप ठीक हैं? मैं डॉक्टर साहबा आलिया भाभी से स्टार्ट करूँगा, देन आई कम टू यू। आलिया भाभी, जिस तरह हम देखते हैं कि ये एक बहुत बड़ा सवाल है, बहुत बड़ी डिबेट है और हमेशा बात भी की जाती है, लेकिन आई थिंक कहीं ना कहीं हम पहुँच नहीं पाते, किसी सोल्यूशन पर नहीं पहुँचते। मर्द का मुआशरा क्या वाकई जालिम मुआशरा है? माशरा एज अ होल अगर पाकिस्तान की बात करूं तो जालिम हो गया है, क्योंकि माशरे को खुद नहीं पता कि वो कहाँ जा रहा है। सही। क्योंकि औरत और मर्द से मिलकर बनता है। मुझे लगता है सबसे ज्यादा जो असरात हैं वो उसके बच्चों पर पड़ते हैं। मर्द और औरत में मुकाबला जब भी करेंगे हम किसी नतीजे पे नहीं पहुंच पाएंगे। ठीक है। बात यह है कि दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो मजा आएगा, निशाना बनाएंगे तो निशाना बनेंगे। और कुछ जुमले बड़े अच्छे होते हैं जिंदगी में, जैसे एक चुप 100 सुख।
ایک اور جملہ ہوتا ہے کہ ہم سامنے والا جب آئے اور بہت حاوی ہونے کی کوشش کرے تو آپ اسے سمپلی کہیے آپ بہت اچھے ہیں, اور وہ جب آپ جملہ بولتے ہیں نا آپ بہت اچھے ہیں, تو یہ بڑا زوم ان جملہ ہوتا ہے, بڑا زبردست جملہ ہوتا ہے. سامنے والا جیسا ہوتا ہے وہ اس کو ویسے ہی سمجھ لیتا ہے. تو زندگی میں بچوں کی ٹریننگ کرنی چاہیے, اور ٹریننگ میں صرف لڑکیوں کی ٹریننگ نہیں کرنی چاہیے, لڑکوں کی بھی ٹریننگ کرنی چاہیے. ہم لڑکیوں کو بہت اچھی اچھی باتیں سکھاتے ہیں ہمارے معاشرے میں, اچھی بات ہے, جیسے شوہر پرست ہوتے ہیں ہم لوگ, اور ہم بہت عظیم عورتیں ہیں. میں اس عورت کو بہت بہترین مانتی ہوں جو شوہر پرستی کرتی ہے, کیونکہ عورت شوہر پرستی کر کے بوجھ اٹھاتی ہے معاشرے کا, گھر کا, بچوں کا, اور اس کے اندر یہ کمال ہے. میں ہمیشہ عورت کو کہتی ہوں اس بات پر فخر محسوس کیا کرو کہ تم وفادار ہو, تم با کمال ہو, تم قربانی دینا جانتی ہو. عورتیں اس میں جب ڈپریس ہو جاتی ہیں نا, جو آج کل کی عورتیں, پرابلم وہاں سٹارٹ ہوتی ہے. تو مائنڈ سیٹ کو بہتر کیجئے, اور بہتر بھی نہیں, ہمارے ہاں آلریڈی بہت بہتر مائنڈ سیٹ ہے. ہاں لڑکوں کے مائنڈ سیٹ پہ ایک اب توجہ دینے کی اشد ضرورت ہے, کیونکہ میری عورت پہلے ظالم نہیں تھی, اب میری عورت ظلم کرنا جانتی ہے. اگر کسی عورت کو اگر اس چیز سے کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو جیل جا کر وزٹ کر لیجئے, جیل میں آپ کو پتہ چل جائے گا کون کون سے کیسز ہیں. میں عورت کو ہمیشہ سے سمجھتی تھی اور آج بھی مانتی ہوں کہ عورت کو اللہ نے پیدا کیا ہے زندگی دینے کے لیے, پیدا کرنے کے لیے, لیکن عورت جان دیتی ہی نہیں ہے, وہ جان لے بھی لیتی ہے. اپنے بچے کی بھی لے سکتی ہے, اپنے شوہر کی بھی لے سکتی ہے, معاشرے کے کسی بھی مرد کی لے سکتی ہے. نہ محرم کی لیتی ہے وہ تو مجھے معلوم ہے, لیکن وہ کسی اس حد تک بھی جا سکتی ہے کہ محرم کی جان لے لے. تو سوسائٹی کو سوچنا پڑے گا کہ آپ نے کس کس کو ظالم بنا دیا. عورت ظالم نہیں تھی لیکن اس وقت ہے. صحیح. میں ڈاکٹر صاحب کی طرف بڑھوں گا. بالکل ڈاکٹر صاحب, جس طرح عالیہ سالم صاحبہ نے کہا کہ عورت ظالم نہیں تھی, لیکن کہیں نہ کہیں ایسے فیکٹرز یا اس طرح کی چیزیں یا اس طرح کا انوائرمنٹ پرووائڈ کیا گیا یا پھر بنا دی گئی سچویشن جس میں ذہنی جو کیفیات تھیں وہ کہیں نہ کہیں کمپرومائز ہوئیں. یہ جو اب ایک سائیکالوجی ہے یا خاص طور پر ایک متھ بنتی جا رہی ہے کہ جی مرد یقیناً کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوگی یا پھر وجوہات ہوں گی کہ جس کے بعد تشدد پہ اتر آتا ہے. کون سے ایسے فیکٹرز یا ایلیمنٹس ہیں یا پھر معاشرے میں, آپ تو ظاہر ڈائریکٹ ایسوسیٹڈ بھی ہیں اس پروفیشن سے, یہ ذرا ہمیں بتائیے گا. دیکھیے جی, اگر جیسے انہوں نے بات کری کہ اوور آل ایک معاشرہ رول پلے کرتا ہے کسی بھی انسان کو ظالم بنانے میں یا رحم دل بنانے میں. ہمارے یہاں ڈومیسٹک ابیوز کا جو ورڈ ہے یا ہمارے یہاں جو ایک ظلم کا جو ورڈ ہے وہ مرد سے بہت زیادہ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے, اور پھر یہ بولا جاتا ہے کہ جی اس طریقے سے مرد کر رہا ہے یا وہ اس طریقے سے ریئیکٹ کرتا ہے چیزوں کے اوپر, غصہ بہت کرتا ہے, فرسٹریٹ بہت ہو جاتا ہے. اگر آپ اس کو سائیکولوجیکل سمجھیں تو ہر چیز کا ایک ریاکشن ہوتا ہے. ایوری ایکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ریاکشن, ٹھیک ہے نا. ہم جو بھی کرتے ہیں اس کا کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے جو کہ بیک آف دا مائنڈ ہمارے چل رہی ہوتی ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جی مرد حضرات اس طریقے سے کچھ ریئیکٹ کر جاتے ہیں, غصہ کر جاتے ہیں یا کسی بھی قسم کا کوئی ظلم کر جاتے ہیں, تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ ان کے اپنی ایموشنل ویل بینگ بھی ہوتی ہے. کیونکہ ہمارے یہاں اکثر اوقات مردوں کو اجازت ہی نہیں ہوتی کہ جی وہ اپنے جذبات کے بارے میں, احساسات کے بارے میں, تکلیف کے بارے میں بات کر سکیں. تو جب وہ ان کے اندر ایک لاوا بنتا رہتا ہے, ان کی چیزیں جمع ہوتی رہتی ہیں, غصہ ہے, فرسٹریشن ہے, انزائٹی ہے, یہ تمام چیزیں جب وہ جمع ہوتی رہتی ہیں تو وہ ایک دم کہتے ہیں کہ لاوا. اور آپ کو نہیں لگتا کہ وینٹ آؤٹ پلیٹ فارمز ہی نہیں ہے ہمارے پاس؟ ہم کہیں یہ بات کس سے کریں, کہاں نکالیں یہ بات, اور کس طرح اپنے اظہار کریں اپنی جو جذبات ہیں. اب تو پھر بھی ماہر نفسیات اور نفسیات کی جو ہماری فیلڈ ہے وہ کافی گرو کر رہی ہے پاکستان کے اندر. اب تو کافی اویئرنیس لوگوں میں آ گئی ہے, لیکن ابھی بھی مرد حضرات کو ہم نے وہ ہم کہیں گے فیسلٹی یا ہم نے وہ ان کو ایک اجازت نہیں دی ہوئی کہ جی آپ اپنے بھی دکھوں کے بارے میں, تکلیف کے بارے میں, اپنی سفرنگز کے بارے میں بات کریں. تو پھر جب وہ نہیں کر پاتے بات, کیونکہ عورت تو بہت آرام سے رو لیتی ہے نا, عورت بہت آرام سے اپنے جذبات کا اظہار کر لیتی, لیکن مرد کو بولا جاتا ہے کہ مرد کو رونے نہیں دیا جاتا, تم نہیں رو سکتے, کیونکہ ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے. اچھا, میں تو پھوٹ پھوٹ کے رو پڑتا ہوں کوئی بھی ایسی. یہ تو اچھی بات ہے جی, یہ تو بہت اچھی, یہ نارمل بات ہے. یہ آپ انسان ہے نا, عورت مرد دونوں انسان ہیں جی. تو اگر جذبات ہوں گے تو ضرور روئیں گے, لیکن وہ مرد جو لاوے کی طرح پھٹتا ہے, اسی طرح عورت کو بھی جو جملے سننے کو ملتے ہیں نا, تم ہی نے برداشت کرنی ہے, تم ہی نے صبر کرنا ہے, اچھی بات ہے, کر بھی سکتی ہے, صلاحیت ہے, لیکن ہر عورت تو ایک جیسی نہیں ہوتی. اگر ایک عورت میں بہت زیادہ صبر, برداشت, اور اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیتیں دی ہیں, تو آپ اسی کو پیمانہ بنا کے آپ سمجھیں کہ سبھی یہ کر لیں گے, یہ زیادتی ہے. ہر انسان کو, مرد ہو یا عورت ہو, انڈیویجول لے کے اگر ہم ٹریٹ کریں گے تو ہمارے لیے حالات بہتر ہوں گے. اور کوئی ایک شخص اتنا ٹاکسک کبھی نہیں ہونا چاہیے میاں بیوی میں کوئی بھی, کہ خود تو وہ ٹاکسک ہو اور وہ دوسرے کی زندگی عذاب کر دے. وہاں پر سوسائٹی کو ہمیشہ اسی کی طرف کھڑے ہونا چاہیے جو اس وقت مظلوم ہے, جس کے ساتھ زیادتی
ज्यादती हो रही है, ये सोच के कि जी ये तो मर्द है, इसी की हमने फेवर करनी है, क्योंकि कई दफा माँ बहनें डोमेस्टिक वायलेंस में मर्द की ना सिर्फ ये कि फेवर करती हैं, वो उसको फैसिलिटेट करती हैं, सपोर्ट करती हैं, तो ये चीज गलत है। वेरी वैलिड पॉइंट, सही। अच्छा, मैं आपसे पूछना ही चाहूंगा, क्योंकि ज़ाहिर है आपका प्रोफेशन है, आप डायरेक्टली एसोसिएटेड हैं, अंदाज़न इसकी शरह क्या हो सकती है डोमेस्टिक वायलेंस की? किस तरह के केसेस आते हैं, कितना फ्रीक्वेंटली रिपोर्ट होते हैं? क्योंकि ज़ाहिर आपके पास बहुत सी बच्चियां ऐसी आती हैं कि जो विक्टिमाइज्ड हैं इस सारी सिचुएशन में, तो ज़रा ये हमें बताएं थोड़ा सा। देखिए, डोमेस्टिक वायलेंस अभी तक हमारी बच्चियों को सही अंदाज में मालूम ही नहीं है कि होता क्या है, होता क्या है। हाँ, अच्छा, और वो एक एक्सट्रीम पर चली गई है, जब मालूम नहीं है, हमने प्रॉपर उन्हें एजुकेट नहीं किया, तो जो एक हमारे यहाँ 8 मार्च को जो सारी हम चीजें चलती हैं, बगैर उसका जिक्र की बात करूं कि वो एक्सट्रीम पर चली गई हैं कि वो रिश्ता नहीं बनाना चाहेंगी या उसको निभाना नहीं चाहेंगी, या वो औरत जो एक फैमिली नहीं बनाती, फिर वो मर्द की तरह वो भी एक तरह की चीटर ही बन जाती है। वो मर्द जो छुप छुप के कोई भी काम करता है, फिर वही काम वो औरत भी करने लगती है। डोमेस्टिक वायलेंस में बहुत सारी चीजें होती हैं, जिसमें एक चीज ये भी शामिल हो जाती है, जब आप किसी एक के साथ लॉयल नहीं रहते, अब आपको फ्रस्ट्रेशन है, आपको डिप्रेशन है, लोग हर चीज को ना पैसे पे ले जाते हैं, जी अब गुर्बत हो गई, अब खाने को नहीं है, पीने को नहीं है। मुझे तो कई दफा लगता है कि अगर इंसान अच्छा है तो वो गुर्बत में एक हो जाता है, जब उसके पास कुछ नहीं होता तो उसके पास क्या बचता है? खाली रिश्ते। फिर वो रिश्तों को नहीं बर्बाद करता। जब इंसान के पास सब कुछ होता है, फिर रास्ते बहुत सारे होते हैं। हमारे पास औरतें 2 तरह की हैं, मर्द भी हैं, औरतें भी, इंसान 2 तरह के होते हैं, अच्छे और बुरे। हमारी सोसाइटी ने बुरी औरत को बहुत आगे ले जाकर बिठा दिया है, इतना आगे ले जाकर बिठा दिया है कि वो औरत जो कुर्बानियां देके, सेक्रीफाइस करके कहीं पीछे थी, क्योंकि औरत पीछे होती है तो बच्चों को, शौहर को आगे बढ़ाती है, ग्रो करते हैं वो लोग। जब ये पीछे रह गई, उसको वो इज्जत, वो म्यार, वो पैसा, वो शनाख्त नहीं मिली। यानी मैंने औरतों का, आपने भी सुना होगा, आप क्या करती हैं? कुछ नहीं, मैं तो सिर्फ हाउसवाइफ हूं। ये फ्रस्ट्रेशन पैदा हो गई। आप होम मेकर हैं, होम मेकर से आपको पता चलता है कि सारी कहानी तो आपके गिर्द घूम रही है, तो इस तरह से एक फ्रस्ट्रेशन पैदा होती है। जब फ्रस्ट्रेशन पैदा होगी तो डोमेस्टिक वायलेंस होगा। हमने किरदार बिल्कुल क्लियर करना है कि अच्छा, फिर हम कहते हैं अब तो सोसाइटी में बाकिरदार बावफा औरतें ढूंढने से मिलती। अब लड़के वाले कहते हैं कि लड़की नहीं मिल रही अच्छी, तो भाई लड़की क्यों नहीं मिल रही अच्छी? मेरे मुल्क में तो इतनी बेहतरीन औरत है, उस औरत आपने कहीं छोड़ दिया है, आपने उस औरत को कहीं खो गए आप, तो उसमें आपने ये सारी चीजें पैदा की। तो जब आप किसी अच्छी चीज को खो देंगे तो वहां वायलेंस तो पैदा होगा। ये गुबार सिर्फ मर्द में नहीं भरता, ये गुबार औरत में भी भरता है। अच्छाई कर करके, वफादारी कर करके, कुर्बानी देके। और शायद औरत उस तरह एक्सप्रेस नहीं करती ये बात, मेरे ख्याल से औरत नहीं रोती है। लोग कहते हैं औरत रोती है। मैं जानती हूँ जो शेल्टर में आके औरतें रोती हैं, वो मेरे ही आगे रो रही होती हैं, और यकीन जानिएगा कि मेरे आगे रो रही होती हैं। अगर कैमरा आता है, पता चलता है कि अब उनके घर की कहानी सारी दुनिया के सामने जाएगी, वो खामोश हो जाती हैं, उनका रोना भी एकदम खत्म हो जाता है, क्योंकि वो ये सोचती हैं कि ऐसा ना हो कि घर की बात सबको पता चले। औरत घर बनाना चाहती है, राज रखती है, बस जब बहुत बात बढ़ जाए तो फिर औरत बहुत रोती है और बहुत दबंग तरीके से रोती है। बिल्कुल ठीक है। अली भाभी आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन डॉक्टर साहब से एक सवाल। डॉक्टर साहब, काउंसलिंग कितनी ज़रूरी है? हम हमेशा ये देखते हैं, एक तासुर है कि मैं अगर साइकेट्रिस्ट के पास चला गया या साइकोलॉजिस्ट के पास चला गया तो मुझे मेरा डायरेक्ट जो सर्कल है, दोस्त यार हैं या मेरे बहन भाई, वो पागल कहेंगे। तो ये हमने एक तासुर बना लिया है, एक मिथ है जिसे तोड़ना बहुत ज़रूरी है। फ्रीक्वेंटली आना चाहिए, जब दिल करे आप विजिट करें। जिस तरह हमारी कोई और बीमारी होती है तो हम फौरन डॉक्टर के पास भागे हुए जाते हैं। क्या कहेंगी इस सवाल? देखिए, फर्स्ट सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने ये सवाल किया, क्योंकि पाकिस्तान में ये अवेयरनेस हम लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं लाने की, ये बताने की कि साइकोथेरेपी में जाना, काउंसलिंग में जाना, अपना इलाज करवाना एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है हमारी लाइफ का। जिस तरह हमारे पेट में दर्द होता है, हमारे गले में दर्द होता है, तो हमें बहुत जल्दी से लोग बोलते हैं कि अच्छा चलो एंटीबायोटिक खा लो, डॉक्टर के पास चले जाओ, ये कर लो। लेकिन जब हमारे साथ कोई इमोशनल इशू होता है, जैसे हम डिप्रेस्ड हो रहे हैं या हम एंशियस हो रहे हैं या हम आजकल ज़रूरत से ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं, तो लोग उसको इतनी ज़्यादा फोकियत नहीं देते। लेकिन ये बताना और ये समझना बड़ा ज़रूरी है, ये अवेयरनेस पाकिस्तान में आना बड़ा ज़रूरी है कि जिस तरह से हमारी मेडिकल फील्ड में हमारी मेडिकल इश्यूज़ को लेकर इलाज ज़रूरी है, उसी तरीके से हमारी साइकोलॉजिकल इश्यूज़ को लेकर भी इलाज ज़रूरी है। और हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में एक ना एक दफ़ा थेरेपी में ज़रूर जाना चाहिए, बिकॉज इंसान, अल्लाह ताला ने इंसान को इस तरीके से बनाया है कि वो एक दिन में बेतहाशा इमोशंस फील करता है। अच्छे भी इमोशंस होते हैं, बुरे इमोशंस भी होते हैं। अगर आप उन इमोशंस के बारे में बात नहीं कर रहे हो, अगर आप उनके बारे में समझ नहीं रहे हो और आप ये नहीं समझना चाह रहे हो कि आपने एक पर्टिकुलर सिचुएशन में एक तरीके से क्यों रिएक्ट किया या क्यों इस तरीके से बोला, तो फिर आप लाइफ में वही पैटर्न आगे जाके रिपीट करते
करते रहते हैं। आई थिंक वही पैटर्न आपके बच्चों में भी कहीं ना कहीं और फिर वो एक जैसे कहते हैं एक जनरेशनल कर्स बन जाता है, एक जनरेशन आफ्टर जनरेशन वो विरासत की तरह वो चीज़ तकसीम हो रही होती है। तो यहाँ पे काउंसलिंग और थेरेपी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि आप थेरेपी में जाओ और आप काउंसलिंग में जाकर अपनी चीज़ों के हवाले से बात करें तो ताकि आप वो एक जनरेशनल कर्स को तोड़ सकें। राइट, बिल्कुल ठीक। अच्छा अपा, जो क्योंकि आप बच्चियों की काउंसलिंग और ट्रेनिंग का एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट भी चलाती हैं, रन करती है, सारे बर्नी ट्रस्ट ज़ाहिर है, किस तरह इस सारे सिचुएशन में मुश्किल तो होता होगा, क्योंकि ज़ाहिर है जो बच्ची इस पूरे सिनेरियो से गुजर के आती है, फिर उसके बाद शायद कॉन्फिडेंस शैटर कर चुका होता है, बात करने का अंदाज जो है वो भूल चुकी होती है, एक्सप्रेस करना भूल जाती है वो फीलिंग्स को, किस तरह उन्हें वापस ज़िंदगी की तरफ लाती है, एक बहुत मुश्किल अमल है और हम आपको सल्यूट भी करेंगे इस सारी सिचुएशन में, क्योंकि आप ब्लेम गेम खेला जाता है ना कि इवन अगर ज्यादती भी हो गई, कोई बच्ची जना का निशाना बन गई तो उसको भी कई दफा तमाशा बना देते हैं। हाँ, इसने लिबास ऐसा पहना होगा, ये ऐसी जगह पर होगी, हाँ, मतलब इस तरह की यानी उसको बर्बाद भी कर दिया, फिर उसी पर इल्जाम भी लगा दिया। और डोमेस्टिक वायलेंस सिर्फ ये नहीं है कि पूछा जाता है थप्पड़ मारा तो निशान दिखाओ, हड्डी तोड़ी तो बताओ कहाँ की तोड़ी। डोमेस्टिक वायलेंस औरत के लिए जो सबसे ज्यादा खतरनाक है मेंटल टॉर्चर, इमोशनल। हाँ, देखिए औरत की खासियत है कि वो इमोशनल है। बड़े अजीब सी बात है कि औरत को अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है माफ कर देने की, लेकिन औरत से एक और तकाजा किया जाता है कि मुझे माफ भी करो और भूल भी जाओ कि तुम्हारे साथ क्या बुरा किया गया। तो ये दो चीजें, भूलने की तो सलाहियत औरत में है ही नहीं, औरत को तो चीजें बहुत अच्छी तरह याद रहती हैं। तो उन चीजों के तकाजे करने कि जो वो कर नहीं सकती, ये बहुत बड़ी ज्यादती है। जो मेरे पास बच्चियां आती हैं वो इसलिए बहुत बुरी तरह से, और उनकी फैमिली कई दफा कहती है कि भाभी हमसे तो ये राज नहीं बता रही थी, आपसे बता रही हैं। मैंने कहा आपने कभी इसको ये कॉन्फिडेंस दिया था कि आप इसके साथ कोशिश की? हाँ, सही बात। नहीं, ये देखिए मैं सबसे पहले कॉन्फिडेंस देती हूँ कि तुम जो कह रही हो मैं उसको सच मान रही हूँ, चाहे मेरे दिल में कहीं ना कहीं ये बात होती है कि भाई पता नहीं कितना सच कितना सच नहीं, लेकिन मैं उसको कहती हूँ तुम बोलो, ताकि वो एक दफा अपनी सारी तस्वीर मेरे सामने पेश तो करे। जब इंसान अपनी बात कर लेता है तो बहुत हल्का हो जाता है। जब उसकी तबीयत बेहतर हो जाती है कि मैंने सब बता दिया, फिर मैं देखती हूँ कि इसको मैंने कहाँ इसको मैंने चीजों को बेहतर करना है। लेकिन मेरी जो एक बात है कि वो जिनको चोट लगी होती है वो भर जाती है, लेकिन जो घाव उनकी रूह पर लगाए गए होते हैं उनको इमोशनली, औरत सबसे ज्यादा जो डिस्टर्ब होती है ना, आपने अगर औरत को बर्बाद कर देना है ना, आप उसके इमोशंस को बर्बाद कर दीजिए। वो इमोशनली गई तो वो हर तरह गई। औरत वन मैन शो होती है, औरत एक मर्द के अलावा, घर गृहस्थी के अलावा अल्लाह ने उसको ऐसा बनाया है। लेकिन अगर आज सोसाइटी में वो औरतें उस तरह नहीं मिल रही तो वो कौन सा काम सोसाइटी ने किया? सोसाइटी ने औरत के इमोशंस को डिस्टर्ब कर दिया। और डोमेस्टिक वायलेंस में सबसे बदतर ये होता है, मेरे मुल्क की औरत पूरा घर संभालती है, बच्चे पैदा करती है, सास ससुर को देखती है, मियाँ को देखती है, और सबसे पीछे खड़ी होकर सबकी तरक्की में खुश होकर कहती है कि ये थोड़ी ग्रो कर रहे हैं, मैं ग्रो कर रही हूँ। वेस्ट की औरत को आप उठाकर देखिएगा, वो कहती है कि मुझे भी एक ही जिंदगी मिली है, मैंने भी इसमें कुछ बनना है, मैंने भी आगे बढ़ना है, ये उसका हक है। अगर कोई औरत कहती है कि मैं भी एक इंसान हूं, ये उसका हक है। लेकिन मशरकी औरत की खूबसूरती ये है कि वो आपकी खुशी में खुश हो जाती है, वो आपकी जिंदगी के साथ जीती है। तो ये चीज उसके लिए मुश्किल ना बनाइए, इसको आप इजाजत दें। दूसरी बात कि जब अब प्रोग्राम से हम बात करते हैं तो सोशल मीडिया मैंने जिंदगी में इस्तेमाल नहीं किया, मुझे आता भी नहीं है ज्यादा, लेकिन मैंने अब सोशल मैसेजेस देने शुरू किए डोमेस्टिक वायलेंस पे। मैं फॉलो कर रहा होता हूँ आपकी इंस्टाग्राम पे, खास तौर पर जी, इंस्टाग्राम पे है alia.sarimburni, ALIYASARIMBURNEY। ठीक है, आप ये लिखिए, आपको ये सारे सोशल मैसेज या तो मेरे शेल्टर की एक्टिविटीज आपको नजर आएंगी, या मैं यही बताती हूँ कि आप क्या करेंगे तो रिश्ता बच जाएगा। 27 साल का तजुर्बा 1.5 मिनट में देने की कोशिश करती हूँ। कुछ भी ना करें, देखें जो अच्छी बातें होती है ना, जो पॉइंटर्स होते हैं, मुझे तो वो जो रोड पे लिखी हुई चीजें होती है, मुझे कभी वो बोर्ड्स पढ़ के भी ऐसा लगता है पूरी सोच ही बदल गई। तो किसी इंसान की कोई अच्छी बात, अच्छा केस सुन लिया तो आप ये समझते हैं कि आप भी इस तरह से बेहतर हो सकते हैं। जो आप पर मैं बात कर रहे हैं, हम इस बैठ के हम तीनों यहाँ पर मौजूद हैं, कोई केस डिस्कस करें, पता नहीं कितनी बहनें बेटियां स्क्रीन के उस पर बैठ के सोचेंगी ये तो मेरा केस है, मेरे साथ। अच्छा, अब जो डिसीजन, जो बात हम यहाँ उनको बता देंगे ना, यकीन जाने वो कंक्लूजन उनके लिए भी होगा। तो बहुत संभल के हम बोलते हैं और हम अपने तजर्बे को रखते हुए बोलते हैं। यहाँ जितना मौका है, लेकिन जो लोग अपने घर में बैठ के फ्री टाइम में, तो 1.5 मिनट में नामालूम
کہ آپ کو اس میرے انسٹاگرام پہ کیا کیا مل جائے گا. صرف اتنی میری خواہش ہے کہ کیونکہ میرے معاشرے کی عورت بہترین ہے میں اس کی ذرا سی بھی برائی نہ برداشت کر پاتی ہوں نہ دیکھنا چاہتی ہوں. بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحبہ جس طرح علی بھابی نے کہا کہ ہماری عورت بہت امپاورڈ ہے, سارے پروفیشن ہوں یا پھر گھر کی بات ہو یا پھر کوئی بھی ایسی بات ہو, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں سپریشن کا ایلیمنٹ موجود رہتا ہے. آپ کے پاس بھی کیسز آتے ہوں گے ڈیفینیٹلی بہت سارے کہ جس میں خواتین کہتی ہوں گی ہمیں سپریس کیا جاتا ہے, بات نہیں سنی جاتی. کیا واقعی سن لینے سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں؟ بالکل جی, سن لینے سے مسئلے بالکل حل ہو جاتے ہیں. کمیونیکیشن از دا کی. آپ جن چیزوں کو کمیونیکیٹ کر دیتے ہو, ایک تو یہی جیسے انہوں نے یہ بات بولی کہ اگر آپ کو عورت کو تباہ کرنا ہے تو آپ اس کے ایموشنز کو تباہ کر دو, تو وہ کسی بھی چیز کی نہیں رہتی. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ عورت کو سپریس کیا جاتا ہے تو ہمارے معاشرے میں عورت کو سب سے زیادہ اسی بات پہ سپریس کیا جاتا ہے کہ تم دیکھ لو, تم صبر کر لو, تم دیکھ لو, تمہیں چلانا ہے گھر, ہسبینڈ بات نہیں سن رہا, بچہ بات نہیں سن رہا. تو یہاں پر کمیونیکیشن ایک بہت اسٹرانگ رول پلے کرتی ہے. یہاں پہ ہمارے یہاں پاکستان میں کمیونیکیشن کا جو ایک کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب کمیونیکیٹ کر رہے ہو تو آپ سامنے والے کو یا تو قصوروار ٹھہرا رہے ہو یا تو آپ اس کو یہ بتا رہے ہو کہ دیکھو جی تمہاری یہ غلطی تھی, تمہاری وجہ سے میں نے یہ محسوس کیا. کمیونیکیشن کا مطلب از آلویز ٹو ویز. آپ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہو, برابر والا سامنے والا اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتا ہے, اور پھر آپ ایک کنکلوژن ڈرا کرتے ہو. جب یہ ایک پورا پروسیس رن ہوتا ہے تو اس کے بعد دونوں پارٹیز ہلکا محسوس کرتی ہیں. دونوں پارٹیز یہ محسوس کرتی ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہمارے پوائنٹ آف ویو کو سنا گیا ہے, ہماری بات کو درگزر نہیں کیا گیا, یا ایسے نہیں بولا گیا کہ چلو ٹھیک ہے تمہاری بات امپورٹنٹ نہیں ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب اس میں میڈیشن کا عمل کتنا امپورٹنٹ ہے؟ ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس پلیٹ فارمز نہیں ہیں. ڈاکٹر حضرات آپ جیسے لوگ کام تو کر رہے ہیں, لیکن کوئی ایسے پلیٹ فارمز نہیں ہیں کہ جہاں میڈیٹ کیا جائے یا ساتھ مل کے بیٹھا جائے, بات کی جائے, مسئلے سنے جائیں, پھر ڈسکس کیے جائیں. اور آئی تھنک غلط فہمیاں اتنی طول دے دیا جاتا ہے انہیں دونوں طرف سے کہ شاید وہ پھر بات بہت بگڑ جاتی ہے. بالکل وہی میں نے آپ سے کہا نا کہ پاکستان میں یہ ایک بہت ایمرجنگ فیلڈ ہے آج بھی. ہمیں صرف 1-to-1 کاؤنسلنگ کا کانسیپٹ پتہ ہے کہ جی تھراپسٹ ہے اور آپ بیٹھے ہوئے اور آپ تھراپسٹ سے بات کر رہے ہو. ایک فیملی تھراپی بھی ہوتی ہے کہ آپ پوری اوور آل تھراپی, آپ پوری فیملی کو بلاتے ہو, آپ فیملی کے ہر فرد سے بات کرتے ہو اور آپ ان سے کہتے ہو کہ جو بھی مسئلہ چل رہا ہے یہاں بیٹھ کے بات کرو. پھر میرج کاؤنسلنگ ہوتی ہے کہ میاں بیوی کو آپ ایک ساتھ تھراپی روم میں بٹھاتے ہو اور آپ ان سے کہتے ہو کہ ٹھیک ہے جو بھی مسئلہ ہے آپ ہمارے سامنے آپس میں ہمارے سامنے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کے بات کرو. تو ڈفرینٹ قسم کی ڈومینز ہوتی ہے تھراپی کی, جس کو ہم ایک پلیٹ فارم بھی بول سکتے ہیں جہاں پر آپ اپنی چیزوں کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں, کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ جو بھی محسوس کرتے ہیں, جن بھی چیزوں سے آپ گزر رہے ہیں, اس کا کیا افیکٹ ہو رہا ہے آپ کے اوپر اور اس کی وجہ سے آپ کے اوپر کیا آپ کی لائف میں امپیکٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا یہ جو امپیکٹ کی بات ہے, علی بھابی آپ کی طرف آؤں گا. فیملی سسٹمز کا اسٹرانگ ہونا کتنا ضروری ہے؟ ہم دیکھتے ہیں ہم عورت کو بھی بلیم کر دیتے ہیں, مرد کو بھی کر دیتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں جو آپ بات پہلے کر رہی تھیں کہ فیملی سسٹمز میں بھی بہت سی کوتاہیاں ہیں یا بہت سے ایسے لوپ ہولز ہیں کہ جن کی وجہ سے رشتے آپس میں خراب ہو جاتے ہیں یا پھر سنی نہیں جاتی کہیں نہ کہیں بات کو کچھ نہ کچھ کر کے بگاڑ کے پیش کیا جاتا ہے. اس پوری سچویشن کو کس طرح دیکھیں گی؟ ہم ہر چیز کا بہت آسانی سے مرد پر الزام لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. عورت بڑی باکمال چیز اللہ نے بنائی ہے. خوبصورتی تو اس میں ایسی ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کو اگر آپ دیکھیں تو کائنات میں اور کچھ نظر ہی نہیں آتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. اتنی پاور جس کے پاس ہو, جو سب کو اپنے ساتھ کیپچر کر لے, پھر وہ لے کے چلا سکے, پھر قربانی دے سکے, تو وہ کمزور تو نہیں ہو سکتی. صحیح. مرد کو الزام دینے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. تھوڑی بہت تو ہے, ظاہر قصور ہے, لیکن اگر عورت چاہتی ہے نا کہ چیزیں بہترین ہو جائیں اور اس کے حساب سے ہو جائیں, اس کی فیور میں چلی جائیں, تو مجھے تو اتنے عرصے میں اب یہ سمجھ میں آتا ہے کہ عورت ہی عورت کے ساتھ کھڑی ہو جائے. صحیح. اگر عورت کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی تو گھرداری اس کے پاس, بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت اس کے پاس, میرے خیال آدھے سے زیادہ مسئلے ایسے حل ہو جائیں گے. بالکل آدھے سے زیادہ کہ اس سے بھی زیادہ, کیونکہ جب مرد کو یہ پتا چلے گا نا کہ وہ ظلم نہیں ڈھا سکتا. آپ نے مرد کو ظلم ڈھانے کی اجازت بھی دی اور پھر اس کو ٹرین بھی کیا کہ بچپن سے اس کو کہا کہ اگر بیٹی کو آپ نے الگ طرح پالا اور بیٹے کو الگ, اور بیٹی اور بیٹا محسوس کر رہے ہیں گھر میں, چاہے وہ تعلیم ہے, آپ اس میں اگر یہ زیادتی کر رہے ہیں, کھانے پینے میں زیادتی کر رہے ہیں, کئی چیزوں کی اجازت دے رہے ہیں. گو کہ میں بالکل کلیئر کر دوں, میں ان عورتوں میں سے ہوں جو میں سمجھتی ہوں کہ رات کو لڑکی گھر سے نہ نکلے, لڑکا جو ہے وہ کام کے لیے جا سکتا ہے. میں اسی قسم کی خاتون ہوں, لیکن اس کے باوجود تعلیم ہے, صحت ہے, کھانا پینا ہے, وراثت ہے, جو حقوق ملے ہیں نا اللہ تعالیٰ, وہ میں اس میں اسٹرانگ بلیور ہوں. لیکن میں اس کے باوجود جانتی ہوں کہ آپ لڑکے کو بتائیے کہ تم بہن سے اونچی آواز میں بات نہیں کر سکتے, تمہیں بہن کو رسپیکٹ کرنا ہے. اور یہیں سے ٹریننگ کا سلسلہ سٹارٹ ہوتا ہے. بہن گھر میں تمہارے کام کر رہی ہے, باہر کی ساری ذمہ داریاں تم اس کو کر لا کر دو گے. عیدی ہے تو تم کمانے والے بندے ہو, تم اپنی بہن کو عیدی دو گے, عید کا جوڑا بنواؤ گے, چاند رات مہندی چوڑیاں تم اس کو لے کے جاؤ. ساری سکھانی بہت ضروری ہے. تو
अगर औरत, अच्छा औरत बर्बाद होती भी कैसे है कि अगर बहू के साथ सास खड़ी हो जाए, किस बेटे की मजाल है वो बहू को तो 3 लफ्ज बोल के फारिग कर सकता है, माँ को तो कुछ भी नहीं कर सकता, वो माँ का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, उसकी जन्नत उसके पैरों के नीचे है। तो जब हमारा माशरा अजीब अजीब मुहावरे भी बनाता है, कुछ औरतों की साइकी होती है, औरत को इनसिक्योर किया जाता है, कॉम्प्लेक्स किया जाता है, माँ इनसिक्योर हो गई तो बहू के साथ ज्यादती करती है, वरना क्या प्रॉब्लम है? बहू उसको अपने पोते पोती दे रही है, उसकी नस्ल बढ़ा रही है, घर चला रही है, लेकिन उसको इनसिक्योर क्या किया जाता है सास को? अब तुम्हारा बेटा हाथ से निकल गया। अरे निकल ही नहीं सकता, माँ तुम उसकी पहली मोहब्बत हो, और जो पहली मोहब्बत के साथ वफादार नहीं है उसके बाद किसी मोहब्बत के साथ वफादार नहीं है। जब हम ये फीलिंग डालेंगे उनके दिल में तो एक अच्छी सास एक अच्छी बहू को रखेगी। अच्छा जब सास बूढ़ी होती है तो उसको बहू की जरूरत होती है। जिस सास ने अपनी बहू को घर में सेटल किया हो, और एक चीज और, बेटा तो अपना ही है, वो कहीं नहीं जाता। अपनाना किसको है? बहू को अपनाना है। आप उसे अपना लीजिए। बेटा आपका जब बुढ़ापे में आपको जरूरत है तो बहू को सारे फ्लैशबैक्स आएंगे कि आपने कैसे सपोर्ट किया। और मैं तो बुरी औरतों के हवाले से भी बात करूं, बुरी, अल्लाह मुझे बस माफ करे, लफ्ज बोलते मुझे परेशानी होती है, क्या वजाहत करूं, लेकिन हमें सबको मालूम है कि ऐसी भी खवातीन हैं जो दूसरों के घर तोड़ रही हैं, जो जानते बूझते हुए, क्योंकि मेरे पास ऐसे केसेस आए हैं कि पहली शादी हुई, फिर दूसरी हुई या तीसरी हुई, तो दूसरी ने पहली को डिवोर्स दिलवाई। और हमने ये चीजें बहुत मीडिया में भी ऐसी हुई कि फरमाइश पे। बिल्कुल ठीक जी। अगर उस जगह पर हम एक हो जाएं ना, औरतें एक हो जाएं और एक दूसरे को सपोर्ट करें, चाहे मर्द 4 करे चाहे 2 करे, कितनी करे, लेकिन औरत एक दूसरे के साथ कनेक्शन में रहे तो मर्द औरत को फिर किसी तरह मैनिपुलेट नहीं कर पाएगा। तो यही मेरा पैगाम है कि औरतें एक हो जाएं, एक दूसरे को सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच। आलिया सालिम साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, डॉक्टर मुंतहा मौजूद थी। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और आई थिंक बहुत ज्यादा बात करने की जरूरत है। टॉपिक ऐसा है कि जितनी बात की जाए कम है। बादल जी, डोमेस्टिक वायलेंस मेरे ख्याल से मर्द पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि इन सारी चीज़ों से दूर रहे और एक जो औरत का तकद्दुस है उसे पामाल ना किया जाए कहीं ना कहीं। और फिर मेरे ख्याल से बहुत बुज़दिली का मुजाहरा करता है कि अगर कोई मर्द किसी औरत पर हाथ उठाता है। ऑन दैट नोट जी, हमें दीजिए इजाज़त। उम्मीद करते हैं आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। खुदा हाफिज़।